हुकूमत हट दर्मी पर कायम। फैसलाबाद चिनियोट में यूटिलिटी स्टोर्स तो खुल गए मगर सब्सिडी ना मिल सकी। अशिया हुरनोश की कीमतों को पर लग गए। चीनी 190 से बढ़कर 155, घी 380 से 440 रुपए किलो हो गया। 10 किलो वाले आटे का थैला 650 से बढ़कर 1500 रुपए का हो गया। चावल समेत दालें भी महंगी। सिटी 41 की काविश रंग ले आई। 18 हजारी में बेनजीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की इमदाद तकसीम करने के लिए दूसरा मरकज भी कायम। सिटी 41 ने भगदड़, रश और इंतजामी खामियों की निशानदेही की थी। फंड्स की अदम दस्तियाबी। फैसलाबाद के 8 बाजारों में जदीद बिजली सिस्टम बिछाने का मंसूबा खटाई में पड़ गया। जिले इंतजामिया ने घंटा घर मंसूबा के लिए फेस्को इंतजामिया को ताहाल रकम मुंतकिल न की। हुकाम की अदम दिलचस्पी ताजरों पर भारी पड़ने लगी। बिजली के लटकते तार दुकानदारों और खरीदारों के लिए वबाले जान बन गए। फेस्को इंतजामिया मुरम्मती काम के नाम पर सार्फिन को ख्वार करने लगी। चिनियोट में बिजली बंदिश मामूल। सफाई के नाम पर तीसरी मरतबा 10 फीडर्स के से 100 से जायद इलाकों की बिजली सप्लाई बंद। ताजरों समेत शहरी परेशानी में मुब्तला। नेट मीटरिंग सार्फिन के मसाइल बढ़ने लगे। फेस्को ग्रीन मीटर्स की बिलिंग में सुस्ती का शिकार। 4 माह से ग्रीन मीटर्स के बिल जारी न हो सके। सार्फिन सब डिवीजन दफातर के चक्कर लगाने पर मजबूर। महकमा स्पेशलाइज्ड हेल्थ केयर की जानिब से FIC को दिए गए 10 करोड़ रुपए वापस। एमरजेंसी, OPD और एडमिन ब्लॉक समेत दीगर तामीराती काम सुस्त रवि का शिकार। MS ने कहा कि फंड्स के लिए हुकूमत से दोबारा राब्ता कर रहे हैं। फैसलाबाद PHA अफसरान काम करने के बजाय ठंडे कमरों तक महदूद। गुलिस्तान कॉलोनी में गोसिया पार्क गंदे पानी की जद में आ गया। बच्चे बुजुर्गों ने सीवरेज ज़दा पार्क से मुंह मोड़ लिया। गंदे पानी की वजह से बच्चे बीमार हो रहे हैं। इलाका मकीनों का जिले इंतजामिया से नोटिस लेने का मुतालिबा। आरजी कूड़ादान फैसलाबाद के हुस्न पर काबिज। सफाई के नाकस इंतजामात शहर की खूबसूरती मांद करने लगे। 12 कलेक्शन पॉइंट्स शहरियों के लिए कड़ा इम्तहान बन गए। ताफून ज़दा माहौल में सांस लेना भी दुश्वार हो गया। साफ सुथरा पंजाब मुहिम जारी। फैसलाबाद शहर की तर्ज पर देही इलाकों को भी साफ रखा जाएगा। हर गांव के लिए 10 सैनिटरी वर्कर्स और 4 रिक्शे हायर किए जाएंगे। इसके अलावा गांव को एक बार मुकम्मल तौर पर साफ करने के लिए ड्यूटियां तफवीज की जाएंगी। जड़ावाला के बासी साफ पानी को तरसने लगे। इंतजामिया की अदम दिलचस्पी के बायस मिलाद चौक का फिल्ट्रेशन प्लांट गैर फॉल। नल भी गायब। शहरी साफ पानी के लिए नहर का रुख करने पर मजबूर। शहरियों ने इंतजामिया से फिल्ट्रेशन प्लांट की बहाली का मुतालिबा कर दिया। सीवरेज की सर्विसेज में बेहतरी के लिए म्यूनिसिपल कमेटी झंग का बड़ा इकदाम। शहर के 5 बड़े डिस्पोजल स्टेशन को शमसी तवानाई पर मुंतकिल करने का फैसला। फिजिबिलिटी की तैयारी पर काम शुरू। आइंदा 3 हफ्तों में केस पंजाब म्यूनिसिपल डेवलपमेंट फंड्स कंपनी को अरसाल किया जाएगा। केस की मंजूरी से म्यूनिसिपल कमेटी झंग के माली मसाइल कम होंगे। जबरी मुशक्कत और उजरतों में इजाफा न होने के खिलाफ मजदूर सड़कों पर निकल आए। लेबर कौमी मूवमेंट का लेबर डिपार्टमेंट के सामने एहतजाज। मजदूर कहते हैं पावर लूम्स में 3 साल से उजरतों में इजाफा नहीं हुआ। मुतल्लिका महकमे फैक्ट्री मालिकान के खिलाफ कार्रवाई के बजाय खामोशी इख्तियार किए हुए हैं। कुफल टूटा खुदा खुदा करके। जंग में शुगर मिल्स और पाकिस्तान किसान इत्तेहाद के माबेन वाजिबात की अदायगी के हवाले से मुज़ाकरात। शुगर मिल्स का 1 हफ्ते के दौरान वाजिबात की अदायगी की यकीन दहानी करवा दी। किसान रहनुमाओं ने अदम अदायगी की सूरत में दोबारा इख्तिजाज करने का ऐलान कर दिया। फैसलाबाद में लोकल इंडस्ट्रीज को मिलने वाले बेजा नोटिस सनअतकारों के असाब शिकन करने लगे। बोले इंतजामिया कारोबार करने के लिए साजगार माहौल फराहम नहीं कर रही। महंगाई और बेजा नोटिस से बिजनेस चलाना मुश्किल हो गया।
قانون چکن قانون کے شکنجے میں آ گئے۔ فیصل آباد کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیخ اعجاز پرویز نے جعلی پولیس مقابلہ کرنے والے ڈی ایس پی سمیت پولیس افسران کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ سی پی او کو ایف آئی آر کی کاپی 11 ستمبر کو عدالت میں جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ ڈی پی او جنگ بلال افتخار عوامی مسائل دہلیز پر حل کرنے میں پیش تھانہ موچی والا میں کھلی کچہری، شہریوں کی شکایات سنی، فوری ازالہ کے احکامات جاری کر دیے، منشیات فروشوں کے خلاف خصوصی کریک ڈاؤن کی بھی ہدایت دے دی۔ بڑے ایونٹ میں صرف 3 روز باقی، فیصل آباد میں کرکٹ میلے کی تیاریاں عروج پر، چیمپئنز کپ میں 5 بڑی ٹیموں کا ٹکراؤ ہوگا۔ چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کا فیصل آباد کا دورہ، 5 ٹیموں کے مینٹورز سے ملاقات، کہا امید ہے آپ سب مل کر چیمپئنز کپ ٹورنامنٹ کو کامیاب بنائیں گے۔ فیصل آباد میں چیمپئن ون ڈے کپ کا وارم اپ میچ، جواد کلب سپورٹس کمپلیکس میں وولز کا ٹاس جیت کر بیٹنگ کا فیصلہ، وولز نے ڈولفن کو جیت کے لیے 225 رنز کا ہدف دے دیا۔ پنجاب حکومت کا میٹرک اور انٹرمیڈیٹ کے سلیبس میں جدت لانے کے لیے 9 کتابیں اپ ڈیٹ کرنے کا فیصلہ، پنجاب کریکولم اینڈ ٹیکسٹ بک بورڈ اگلے تعلیمی سیشن کے لیے 9 کتابیں اپ ڈیٹ سلیبس کے ساتھ شائع کریں گے۔ کمپیوٹر سائنس کے مضمون کا نام تبدیل کر کے کمپیوٹر سائنس اینڈ انٹرپرینورشپ رکھ دیا گیا۔ 9ویں اور 11ویں کلاس کی تمام کتابیں، جبکہ اس سیشن میں 10ویں کلاس کی مطالعہ پاکستان کو اپ ڈیٹ کر دیا گیا۔ آقا کی آمد مرحبا، مصطفیٰ کی آمد مرحبا، توبہ ٹیکسنگ میں عید میلاد النبی کی تیاریاں زور و شور سے جاری، بازاروں میں مختلف سٹالز سج گئے، سٹالز پر اسماء مبارک کے بیچز، جھنڈیاں، لائٹس موجود۔ اور جنگ میں استقبال ربیع الاول، گورنمنٹ پوسٹ گریجویٹ کالج آدھیوال سے انجمن طلبہ اسلام کی میلاد تاجدار ختم نبوت ریلی، طلبہ کی بڑی تعداد شریک، شرکاء کا میلاد مصطفیٰ بھرپور انداز میں منانے کا عزم کا اظہار۔ قانون چکن قانون کے شکنجے میں آ گئے، فیصل آباد کے ایڈیشنل ڈسٹرکٹ اینڈ سیشن جج شیخ اعجاز پرویز نے جعلی پولیس مقابلہ کرنے والے ڈی ایس پی سمیت پولیس افسران کے خلاف مقدمہ درج کرنے کا حکم دے دیا۔ سی پی او کو ایف آئی آر کی کاپی 11 ستمبر کو عدالت میں جمع کروانے کا حکم دے دیا ہے۔ ڈی پی او جنگ بلال افتخار عوامی مسائل دہلیز پر حل کرنے میں پیش تھانہ موچی والا میں کھلی کچہری، شہریوں کی شکایات سنی، فوری ازالہ کے احکامات جاری کر دیے، منشیات فروشوں کے خلاف خصوصی کریک ڈاؤن کی بھی ہدایت دے دی۔